अस्सलाम वालेकुम नाजरीन इकराम, कैसे हैं आप। मुफ्ती सलमान अजहरी साहब का एक नया बयान आया है, 4 मिनट का, आप इसको सुन के जाएं। भिवंडी और औरंगाबाद मुफ्ती सलमान अजहरी साहब क्यों नहीं गए हैं, क्या पैगाम दिया है इम्तियाज जलील साहब को, और वारिस पठान साहब को क्या पैगाम इन्होंने दिया। हो सकता है कि ये वीडियो आपके सामने एक बार आ गई हो, लेकिन अगर नहीं आई हो या आ भी गई हो तो आप इस वीडियो को जरूर देखें। मुफ्ती सलमान अजहरी साहब के इस पैगाम को एक बार जरूर सुनना। उसके बाद में एक अहम खबर मैं आपको और देने वाला हूँ इसी वीडियो के अंदर। तो पहले आप मुफ्ती साहब के इस बयान को सुने कि भिवंडी और औरंगाबाद वो क्यों नहीं गए हैं। आइए देखते हैं। और चैनल पे पहली बार आए हो, यूट्यूब पे देख रहे हो या फेसबुक पे देख रहे हो, तो हमको सब्सक्राइब कर लेना, हम तो जुड़ जाना, क्योंकि अच्छे और सच्चे पैगाम हम देते रहते हैं आपको इंशाल्लाह। आइए मुकम्मल बात सुनेंगे मुफ्ती साहब की, उसके बाद में एक खबर मुझे आपको बतानी है, आप उसको भी सुन के जाए। तो आइए देखते हैं कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब ने वारिस पठान साहब को और इम्तियाज जलील साहब को क्या पैगाम दिया है। देखिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफा व सलामुन अला हबीबिहिल मुस्तफा, अम्मा बाद। सुभान अल्लाह। अज़ीज़ान गिराम वक़ार, हाज़िरीन, सामाईन, आज एक खुसूसी पैगाम नशर करने के लिए मैं आपके सामने हाजिर आया हूँ। जी। मेरे कैद से रिहाई के बाद से लेकर अब तक मुसलसल मेरी कई मसरूफियात और दीनी मशागिल और मेरी तबीयत की नासाजगी के एतबार से मैं आवाम के दरमियान मुकम्मल तौर पर आ नहीं पा रहा हूँ। जी। महज जुमा की नमाज के लिए हाजिर आया, लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि मैं जलसे जुलूस या प्रोग्रामों से दूर जा रहा हूँ। दीन की खिदमत आखिरी सांस तक करते रहेंगे, वो चाहे जिस अंदाज से भी हो इंशाअल्लाह। लेकिन ख़ास एक बात यह है कि आज के माहौल के एतबार से महाराष्ट्र में जो इलेक्शन है और हर जगह सियासी हवा गर्म है, और 2-4 दिनों के बाद इलेक्शन के ये प्रचार के और तमाम मामला बंद भी होने हैं। जी। इस सिलसिले में ख़ास तौर पर 2 जगह मेरे नाम का बहुत ज़्यादा शोहरा किया गया था, जी। भिवंडी और औरंगाबाद का। और भिवंडी से जनाब वारिस पठान साहब और औरंगाबाद से जनाब इम्तियाज जलील साहब, इन्होंने बहुत ज़ोर और शोर से मेरे नाम का ऐलान भी किया और बहुत सारी मोहब्बतों का इजहार भी किया। जी। अल्लाह तबारक व तआला आपकी मोहब्बतों का सिला अता फरमाए। आमीन। कुछ नामुसाइद हालात की बुनियाद पर मैं यहाँ पर हाजिर नहीं हो पा रहा हूँ, लेकिन मेरी दुआएं साथ हैं इंशाअल्लाह। और ख़ास तौर पर हर उस लीडर के लिए, हर उस नेता के लिए जो कौम और मिल्लत और मुल्क की फलाह व बहबूदी के लिए और दीन इस्लाम पर आने वाले तमाम तर मुश्किलात को निपटने के लिए खड़ा रहता है, मैं उसके साथ खड़ा हूँ। सुभान अल्लाह। और उनके लिए दुआगो भी हूँ। अल्लाह तबारक व तआला उनके बाजुओं में ताकत दे। तमाम जितने सियासी लीडर हैं सबके लिए भी मैं दुआगो हूँ। मुसलसल कई जगहों से लोगों ने मुझसे राब्ते भी किए और एतमाद भी दिलाया है कि वो काम करेंगे कौम और मिल्लत मुल्क की फलाह बहबूदी, और ख़ास तौर पर हमारा मिशन है अज़मत नामूस रिसालत। सुभान अल्लाह। रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की अज़मत और उनकी नामूस पर जब कभी कोई हमला हो तो डट कर खड़े रहे, उन सब के साथ हम भी खड़े हैं। और मैं दुआ करते हुए अपनी बात को ख़त्म करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला इन सब लीडरों को कामयाबी अता फरमाए और इनसे दीन का और कौम का अच्छे से अच्छा नफ़ा हो सके, और आखिरी दम तक ये लोग सच्चाई और अच्छाई के लिए लड़ते रहें। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह। मेरे अजीज़ों, बने रहना, भी जाना मत। खबर मुझे आपको ये देनी है कि मुफ्ती सलमान अजहरी साहब जो ये औरंगाबाद और भिवंडी नहीं आ सके हैं, इसके पीछे की वजह क्या हो सकती है। मैं आपको बता दूं, एक भाई ने हमसे कहा था शायद प्रशासन की तरफ से मामला कुछ सख्त होगा, इस वजह से मुफ्ती सलमान अजहरी साहब नहीं जा पाए भिवंडी और औरंगाबाद। जैसे कि आप जानते हैं आज 16 नवंबर है और आज ही की तारीख थी हजरत की, आज इनको औरंगाबाद जाना था। लेकिन मेरे अजीज़ों, अब ये वीडियो जो हमने आपको दिखाई है, अभी ये कार के अंदर मैं आपको वीडियो बना के दिखा रहा हूँ, जंगल में खड़ा हूँ। एक भाई ने हमको ये वीडियो भेजी और भेजने के बाद में कहा, सलमान भाई कुछ लोग इस इंतज़ार में थे, कुछ लोग, देखिए महाराष्ट्र के अंदर हमारी वीडियो सबसे ज़्यादा देखी जाती है, यानी पूरे महाराष्ट्र के अंदर, हर ज़िले में महाराष्ट्र के। तो उन्होंने कहा कि भाई
آپ جو ہے جتنی جلدی ہو سکے مفتی سلمان اظہری صاحب کی یہ ویڈیو پوسٹ کر دیجئے تاکہ سب لوگوں کو پتہ چل سکے، کیونکہ کچھ لوگ بہت بہت دور سے اورنگ آباد پہنچنے والے ہیں یا پہنچ گئے ہوں گے کہ سلمان اظہری صاحب آج اورنگ آباد آ رہے ہیں، تو تاکہ جتنی جلدی ہو سکے یہ ویڈیو پوسٹ ہونی تھی، اسی لیے میں نے یہ جنگل میں گاڑی روک کے یہ ویڈیو پوسٹ کی ہے میرے عزیزوں۔ تو آپ اس کو اتنا شیئر کر دیجئے تاکہ مہاراشٹر کے مطلب تمام ضلعوں میں یہ ویڈیو گھوم جائے پلیز، کیونکہ بہت بہت دور سے لوگ آنے کی تیاری میں تھے، اور جیسے ہی لوگوں کو معلوم ہوا ہوگا وہ اپنے گھر چلے گئے ہوں گے، یا کچھ ابھی راستے میں ہوں گے، کچھ کے سامنے بھی ویڈیو آئی نہیں ہوگی، تو پلیز آپ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دینا۔ خبر مجھے آپ کو یہ دینی ہے میرے عزیزوں، مفتی سلمان اظہری صاحب سے ریلیٹڈ اگر آپ کے دل میں یہ بات ہو کہ مفتی سلمان اظہری صاحب نے جو اپنے ورڈ استعمال کیے تھے جن کی وجہ سے مفتی صاحب کو جیل کاٹنی پڑی، ہمارے بزرگوں نے دین متین کی خاطر میرے عزیزوں، آقا کی ناموس کی خاطر، ناموس رسالت پر ہمیں پہرا دینا ہے میرے عزیزوں۔ کوئی کتا اگر ہمارے آقا کی شان میں بھونکے گا، اس کے خلاف سمویدھان کے دائرے میں رہ کر کے ہمیں آواز اٹھانی ہے، کوئی بھی ہو چاہے۔ ہم کو قانون بھی اپنے ہاتھ میں نہیں لینا، کیونکہ حالات، ملک کے حالاتوں کو آپ سمجھ سکتے ہیں میرے عزیزوں۔ کوئی بھی ہے، کوئی بھی کتا اگر ہمارے آقا کے خلاف بھونکے گا، ہمیں قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لینا، لیکن سمویدھان کے دائرے میں رہ کر کے اتنا کچھ کرنا ہے جو ہمیں ادھیکار ہے میرے عزیزوں، جو ہمیں ادھیکار ملا ہے، اپنے ادھیکار سے اپنے ادھیکار کے مطابق ہمیں لڑنا ہے میرے عزیزوں۔ جی ہاں، تو آپ برائے کرم، برائے مہربانی آپ اس ویڈیو کو ضرور شیئر کرنا، اور کبھی بھی کہیں بھی ایسے حالات بن جائیں میرے عزیز تو آپ ڈٹ کر مقابلہ کرنا، سمویدھان کے دائرے میں رہ کر کے ہمیں پروٹیسٹ بھی کرنا ہے۔ کہیں بھی کبھی بھی ہمارے علماء کرام ہمیں آواز دیں اس ملک کو بچانے کے لیے، تو ہمیں اس سمویدھان کو بچانے کے لیے، اپنے آقا کی عظمت کو بچانے کے لیے، تو ہمیں ساتھ کھڑے رہنا ہے میرے عزیزوں، اپنے علماء کرام کے ساتھ کھڑے رہنا ہے۔ آپ جو ہے سمجھدار کے لیے اشارے کافی ہے، میں سمجھانا چاہ رہا ہوں آپ کو، وہ سمجھ گئے ہوں گے آپ، تو پلیز ویڈیو آگے شیئر ضرور کر دینا۔ انشاءاللہ ملتا ہوں کسی نئے پیغام کے ساتھ۔ مفتی سلمان اظہری صاحب کی صحت اور تندرستی کے لیے بھی آپ دعا کرتے رہیں، اور مولانا قمر غنی عثمانی صاحب کے لیے بھی آپ دعا کرتے رہیں۔ ایک چھوٹی سی دعا کرتے ہیں، کچھ نہیں جائے گا، 2 منٹ اور رکے رہنا، آمین کہہ دینا۔ کچھ نہیں پتا اللہ تبارک و تعالی آپ میں سے کون کتنا نیک ہے، کچھ نہیں کہہ سکتے کہ پروردگار آپ کی دعا کو قبول کر لے۔ کس کی دعا کو مفتی صاحب کے حق میں قبول کر لے، مولانا قمر غنی عثمانی صاحب کے حق میں قبول کر لے۔ یا اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں مولا تو مفتی سلمان اظہری صاحب کو صحت و تندرستی عطا فرما، آمین۔ یا اللہ مولانا قمر غنی عثمانی صاحب کو جلد سے جلد مولا، جس طریقے سے تو نے مفتی سلمان اظہری صاحب کو باعزت بری کیا یا اللہ عز و جل، تیرے حکم کے بنا تو مولا پتہ بھی نہیں ہلتا میرے اللہ عز و جل، تو جس طریقے سے یا اللہ مفتی سلمان اظہری صاحب باعزت بری ہوئے ہیں یا اللہ عز و جل، اسی طریقے سے مفتی یعنی مولانا قمر غنی عثمانی صاحب کو بھی تو رہائی عطا فرما مولا، رہائی عطا فرما یا اللہ، ان کو بھی رہائی عطا فرما یا اللہ، کربلا کے شہیدوں کا واسطہ مولا مولانا قمر غنی عثمانی صاحب کو بھی تو رہائی عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ تو انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں کل صبح 10 بجے، اپنا خیال رکھیے گا۔